निगरान वज़ीर आला पंजाब मोहसिन नकवी का जलो पार्क और बोटेनिकल गार्डन का दौरा। जलो पार्क की अबतर हालत और टूटी सड़कें देखकर बरहम। मोहसिन नकवी ने जलो पार्क को अपग्रेड करने का प्लान तलब कर लिया। पार्क का इंतजाम PHA को देने के लिए इकदाम करने की हिदायत। आम इंतखाबात की तैयारी मरहलावार जारी। कागजात नामजदगी की जांच पड़ताल के लिए इलेक्शन कमीशन दफातर में गहमा गहमी। बानी PTI और बिलावल भुट्टो के कागजात पर एतराज़ का फैसला होना बाकी। PTI के अलावा मखसूस नशिस्तों पर उम्मीदवारों की स्क्रूटनी भी होगी। बिलावल भुट्टो के अन्य 127 से कागजात पर आयद एतराज़ात पर फैसला महफूज। बिलावल भुट्टो के कानूनी मुशीर इफ्तिखार शाहिद ने एतराज़ पर तहरीरी जवाब जमा करवा दिया। बिलावल भुट्टो के कवरिंग उम्मीदवार चौधरी असलम गिल के कागजात की जांच पड़ताल मुकम्मल। मुस्लिम लीग नून का मुल्क भर में इंतखाबी जलसे करने का फैसला। जलसे जनवरी के तीसरे हफ्ते से 6 फरवरी तक होंगे। कायद नून लीग नवाज शरीफ 14 और शहबाज शरीफ 18 जलसों से खिताब करेंगे। इंतखाबी जलसों से मुतालिक हिकमत अमली को हतमी शक्ल जनवरी के दूसरे हफ्ते तक दी जाएगी। एक 1000 असातिज़ा के तबादले। इल्तिवा का शिकार इलेक्शन कमीशन का इंतखाबात से पहले असातिज़ा के तकर्रुर और तबादले ना करने का हुक्म। महकमा स्कूल एजुकेशन ने प्रोमोट होने वाले असातिज़ा को एडजस्ट करने की इजाज़त मांगी थी। शहर का मतला अबर आलूद, शदीद सर्दी और स्मोक भी मौजूद। हद निगाह कम होने से मोटरवेज मुख्तलिफ मकामात से बंद रहीं। लाहौर आज भी आलूदा तरीन शहरों में सरे फहरिस्त। सुबह सवेरे आलूदगी की शरह 300 रिकॉर्ड की गई। कम से कम दर्जा हरारत 8 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड। दर्जा हरारत में कमी से सर्दी में इजाफा। स्मोग और खुश्क सर्दी की शिद्दत बरकरार। मुज़रे असरात से शहरी धड़ाधड़ बीमार। हस्पतालों में खुश्क खांसी, सांस में दुश्वारी के मरीजों में इजाफा। बच्चों में नमूनिया, चेस्ट इन्फेक्शन और खुश्क खांसी का मर्ज बढ़ गया। 4 रोज़ में सरकारी हस्पतालों में स्मोक से मुतासरा 9000 से जायद मरीज रिपोर्ट। धुंध की वजह से फ्लाइट शेड्यूल दरहम बरहम। कई परवाजें मनसूख, दर्जनों ताखीर का शिकार। सऊदी अरब, अबू धाबी, मस्कत, शारजाह की परवाज़ों की आमद में कई घंटे की ताखीर। परवाज़ों की आमदोरफ्त मुतासिर होने से फ़िज़ाई मुसाफिर परेशान। मैदानी इलाकों में धुंध ने रेल का पहिया भी रोक दिया। मुख्तलिफ इलाकों से लाहौर आने वाली ट्रेनें घंटों ताखीर का शिकार। शदीद सर्दी और धुंध में मुसाफिर ट्रेनों की राह तकने लगे। सर्दियों में तवानाई के बहरान से अवाम परेशान। मुख्तलिफ इलाकों में गैस और बिजली की लोड शेडिंग जारी। गैस के कम प्रेशर और बंदिश से खाना पकाने में दुश्वारी। कई घंटे बिजली भी गायब। शहरी दोहरी अजियत में मुब्तला। मामूलात ज़िंदगी चलाने के लिए मुतबादिल ज़राए इस्तेमाल करने पर मजबूर। हाईकोर्ट में स्मोक के तदारुक की दरख्वास्तों पर समाअत। अदालत का माहौलियाती आलूदगी का बाइस बनने वाली इंडस्ट्रीज़ के बिजली कनेक्शन काटने का हुक्म। कमीशन की रिपोर्ट की रोशनी में फौरी कार्रवाई की हिदायत। नए साल में हमें अहद करना होगा कि माहौल को किस तरह साफ रखना है। जस्टिस शाहिद करीम के रिमार्क्स। शदीद सर्दी के सबब स्कूलों की छुट्टियों में तोसी का इम्कान। स्कूल एजुकेशन डिपार्टमेंट का छुट्टियों में 1 हफ्ता तोसी करने पर गौर। लाहौर समेत पंजाब के स्कूलों को 18 दिसंबर को छुट्टियां दी गई थीं। सर्दी और धुंध की वजह से वालिदैन का छुट्टियां बढ़ाने का मुतालबा। कहते हैं 7 जनवरी तक छुट्टियां बढ़ाई जाएं। प्राइवेट स्कूलों को भी छुट्टियों का पाबंद बनाया जाए। कोरोना के नए वेरिएंट से निपटने के लिए पेश की तैयारियां। पंजाब में दोबारा कोरोना टेस्टिंग शुरू करने का फैसला। मुश्तबा केसेस की टेस्टिंग शुरू की जाए। महकमे सेहत ने मरासला जारी कर दिया। कोरोना वायरस का नया वेरिएंट JN1 कई ममालिक में तेजी से फैल रहा है। तोशाखाना तहाइफ को इलेक्शन कमीशन के कागजात में जाहिर न करने का केस। अदालत ने इलेक्शन कमीशन समेत दीगर को नोटिस जारी कर दिए। अटॉर्नी जनरल को मुआवनत के लिए तलब कर लिया। जस्टिस राहिल कामरान शेख ने समाअत की।
وزیر اعلیٰ پنجاب کا PIC چلڈرن اور جنرل ہسپتال کا دورہ۔ محسن نقوی نے ہسپتالوں میں اپ گریڈیشن کے کاموں پر پیش رفت کا جائزہ لیا۔ چلڈرن ہسپتال کے مین کوریڈور پر ٹائلز لگانے کی ہدایت۔ انفراسٹرکچر ڈیولپمنٹ اتھارٹی سے کاؤنٹرز کا ڈیزائن طلب۔ PIC میں بایو گیس کے پائپ انڈر گراؤنڈ کرنے کی ہدایت۔ جنرل ہسپتال میں تعمیراتی کام میں سست روی کا نوٹس۔ متعلقہ حکام کو تعمیراتی سرگرمیاں تیز کرنے کے لیے احکامات دیے۔ مبینہ کرپشن اور غیر قانونی بھرتیوں کے الزامات۔ پنجاب حکومت نے سیکرٹری اسپورٹس شاہد زمان کو OSD کر دیا۔ سیکرٹری اسپورٹس نے مشیر کھیل کو تمام محکمانہ امور سے دور کر دیا تھا۔ ذرائع کا کہنا ہے کہ سیکرٹری اسپورٹس خود کو مشیر کھیل کا باس قرار دیتے تھے۔ فلسطینیوں سے اظہار یکجہتی۔ نئے سال کی تقریبات پر پابندی عائد۔ صوبہ بھر میں ون ویلنگ، ہلڑ بازی، ہوائی فائرنگ کرنے والوں کے خلاف کریک ڈاؤن ہوگا۔ محکمہ داخلہ کا DCs CPOs کو سیکیورٹی پلان مرتب کرنے کا مراسلہ جاری۔ پنجاب بھر میں 2436 ممکنہ تقریبات کی لسٹیں پولیس اور ضلعی انتظامیہ کو بھجوا دی گئیں۔ وزیر اعلیٰ پنجاب محسن نقوی کا شالامار باغ کا دورہ۔ باغ کے اطراف ناجائز تعمیرات کے خاتمے کا حکم۔ بیرونی دیوار کے ساتھ بارش کے دوران جمع ہونے والے پانی کی نکاسی کے پائیدار حل کی ہدایت۔ MD واسا کو موقع پر ہی طلب کر کے احکامات جاری کر دیے۔ محسن نقوی نے خصوصی رکشہ میں بیٹھ کر باغ کا راؤنڈ لیا۔ شہر کے 4 پارکنگ پلازوں کا منتظم کون؟ تاحال فیصلہ نہ ہو سکا۔ پارکنگ پلازوں کی ذمہ داری سے متعلق LDA انتظامیہ تذبذب کا شکار۔ LDA نے پارکنگ پلازوں کو لیز پر دینے کا پلان بنایا۔ پارکنگ پلازے لیز پر دینے سے سالانہ 20 کروڑ روپے آمدن کا تخمینہ لگایا۔ ٹیپا نے LDA سے پارکنگ منتقل کرنے کی استدعا کر دی۔ DG LDA محمد علی رندھاوا کا مختلف ترقیاتی منصوبوں کا معائنہ۔ کمشنر لاہور نے کالج روڈ کی ری ماڈلنگ اور انڈر پاسز کی تزئین و آرائش کے کاموں کا جائزہ لیا۔ ری ماڈلنگ کا کام آئندہ 2 سے 3 روز میں مکمل کرنے کی ہدایت۔ چکن اور انڈے قوت خرید سے دور، عوام مہنگے داموں خریدنے پر مجبور۔ مرغی کا گوشت مزید 2 روپے مہنگا، فی کلو قیمت 494 روپے مقرر۔ زندہ برائلر کے دام میں بھی 3 روپے بڑھ گئے، ہول سیل 328، پرچون ریٹ 341 روپے کلو مقرر۔ ویٹ لسٹ میں انڈے 2 روپے مزید مہنگے، قیمت 368 روپے درجن مقرر۔ مارکیٹ میں انڈے 400 روپے فی درجن تک فروخت۔ گراں فروش بے لگام سبزیوں اور پھلوں کے منمانے دام، انتظامیہ نکیل ڈالنے میں ناکام۔ لہسن 800، ادرک 730، پیاز 230، ٹماٹر 130 روپے کلو تک فروخت۔ کریلے 450، مٹر 220، اروی 200، شملہ مرچ 200 روپے فی کلو میں بکنے لگے۔ کیلا درجاول 200، درجنوں میں 140 روپے فی درجن میں دستیاب۔ انار 950، انگور 680، سیب 400 روپے کلو تک فروخت۔ کھجور 600، پپیتا 300، امرود 200 روپے کلو میں دستیاب۔ امریکی ڈالر کا بھاؤ مزید گر گیا۔ بینکاری اوقات میں ڈالر 63 پیسے سستا، انٹر بینک میں ڈالر 281 روپے 30 پیسے کا ہو گیا۔ اوپن مارکیٹ میں ڈالر 283 روپے میں فروخت۔ یونیورسٹی آف ویٹنری اینڈ اینیمل سائنسز میں 3 روزہ ٹریننگ ورکشاپ کی اختتامی تقریب۔ پنجاب ہائر ایجوکیشن کمیشن کا اپنی نوعیت کی پہلی مصنوعی ذہانت کے تربیتی پروگرام کا اعلان۔ ورکشاپ میں سرکاری اور نجی یونیورسٹیز کے 43 لیکچررز اور اسسٹنٹ پروفیسرز کی شرکت۔